बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल यंग हिस्टोरियंस। वीडियो के लास्ट पे एक वजीफ़ा है, इसलिए वीडियो को पूरा वॉच करें। तो कल के हिस्से में हमने फ़िरौन के अंजाम और उसके ऊपर आने वाले अज़ाब, जो उस पे अज़ाब आया था, उसकी बात की थी। आज हम जो सिलसिला शुरू करने लगे हैं वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में है। इसमें हम आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मुकम्मल ज़िंदगी शेयर करेंगे कि उनकी ज़िंदगी में क्या क्या हुआ। हज़रत मूसा का ताल्लुक़ हज़रत याकूब के बेटे लाबी से था। वो लाबी की नस्ल में से थे। ये हज़रत इब्राहीम के हज़ारों साल बाद पैदा हुए थे। उनके बाप का नाम इमरान था और भाई का नाम हारून था। किस्सा कुछ यूँ है कि फ़िरौन बहुत से गुज़रे हैं, यानी कि फ़िरौन बादशाह था मिस्र का। मिस्री ज़ुबान में बादशाह को फ़िरौन कहते हैं। तो हुआ यूँ कि फ़िरौन ने ये हुक्म दिया था अपने लोगों को, अपने एहलकार को, कि अगर कोई बच्चा पैदा हो, क्योंकि उसकी नजूमियों ने बताया था कि एक बच्चा पैदा होगा जो तुम्हें तबाह व बर्बाद कर देगा और तुम्हारी सल्तनत को ख़त्म कर देगा। तो क्या किया फ़िरौन ने कि जो बच्चा भी पैदा होता था वो उसे कत्ल करवा देता था। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने अल्लाह ताला के हुक्म से अक्लमंदी के साथ एक संदूक बनवाया और उसमें अपने बेटे को डाल दिया और दरियाए नील के अंदर डाल दिया, बेटे को बहा दिया उसको। तो इस तरह वो होते होते फ़िरौन के महल के पास से गुज़रे। फ़िरौन को ये जो संदूक है, कुछ उलमा कहते हैं कि ये फ़िरौन को संदूक मिला था जिसमें दरख्तों के दरमियान था ये संदूक। और कुछ कहते हैं उलमा के ये जो फ़िरौन की बीवी थी आसिया, उनको ये जो है ना संदूक मिला था। अल्लाह हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने 4 पैगंबर ऐसे पैदा किए हैं जिनके पास तलवारें थी। एक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, दूसरे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, तीसरे हज़रत मूसा और आखिरी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फ़जीलत हासिल थी। इसके अलावा अल्लाह पाक ने 4 ख़ानदान ऐसे पैदा किए जो बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल थे। एक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, दूसरे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और इसी तरह ही हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और आले इमरान जो कबीला था वो, जो बाद में बनी इसराइल कहलाए, ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से ताल्लुक़ रखते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत इसहाक़ आए और हज़रत इसहाक़ के बेटे थे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, जो बनी इसराइल कहलाते थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने की ख्वाहिश के मुताबिक हज़रत याकूब और उनके जो 12 बेटे थे वो आ गए मिस्र में अपने मुल्क से, क्योंकि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो थे वो मिस्र में रहते थे। तो क्या हुआ कि जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम इधर मिस्र में आ गए तो आप 17 साल मिस्र में रहे। आपकी उम्र 147 वर्ष थी जब आपने वफ़ात पाई। और इसके बाद उनके बेटे जो थे यूसुफ, इनकी उम्र 110 साल थी। इसके बाद क्या हुआ कि बहुत से बादशाहों ने मिस्र पे कब्ज़ा कर लिया, उसमें ये फ़िरौन बादशाह भी था। मिस्री ज़ुबान में जो है ना फ़िरौनी, ये फ़िरौन की जमा फ़िरौनी है। जो फ़िरौनी थे उन्होंने कब्ज़ा कर लिया था मिस्र पे। मिस्री ज़ुबान में फ़िरौन जो है वो मिस्री ज़ुबान में बादशाह को कहते हैं। जिस तरह ईरानी ज़ुबान में मुख्तलिफ़ नाम लिया जाता है बादशाह को। रोम के बादशाह को कैसर कहते हैं, हबशा के बादशाह को नजाशी कहते हैं। इसी तरह ही तुर्क के बादशाह को मुख्तलिफ़ नामों से पुकारा जाता है। इस तरह मिस्री ज़ुबान में जो बादशाह हैं उनको बोला जाता था फ़िरौन। इस तरह बहुत से फ़िरौन गुज़रे हैं क्योंकि वो बादशाह थे। तो ये जो था, इसका नाम जो है वलीद था। फ़िरौन जो था इसका नाम वलीद था। तो ये अपने हुकूमत करता था। इसको डर, ये खौफ ये था कि जो बनी इसराइल का ग्रोह है ना, ये बहुत ज़्यादा ताकतवर होकर सामने आ रहा है, क्योंकि इनकी तादाद में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो रहा था।
اس کو یہ بہت زیادہ خوف و ہراس تھا اس کے اندر کہ یہ جو مصری ہیں مصر پہ یہ لوگ قبضہ نہ کر لے، اس لیے شروع سے ہی جب یہ بچے پیدا ہوتے تھے ان کے پر ظلم و ستم شروع کر دیتا تھا۔ یہ کہتا تھا ان کو گارے کا، مٹی کا سخت کام جو ہوتے ہیں، کسانوں کا سخت پتھروں کا، پتھر توڑنے کا کام دیتا تھا، اور جو لوگ نہیں دے سکتے تھے ان کو سخت سے سخت سزا دیتا تھا، انہیں کوڑے مرواتا تھا، ان کی مشکلات میں اضافہ کرتا تھا تاکہ یہ جو بنی اسرائیل کے لوگ ہیں نا یہ اوپر نہ آ سکیں اور کہیں مصر پہ یہ حملہ کر کے پھر طاقت میں نہ آ جائے جیسے حضرت یوسف علیہ السلام تھے۔ اس لیے یہ جو فرعون تھا یہ طرح طرح کے ظلم بنی اسرائیل پہ کرتا ہوتا تھا۔ یہ ان کے ہاں کوئی اولاد پیدا ہوتی، جو لڑکے پیدا ہوتے ان کو مروا دیتا، اور جو بیٹیاں پیدا ہوتی انہیں کنیز بنا لیتا تھا، کیونکہ اس نے ایک دفعہ خواب دیکھا تھا جس کا ذکر میں آپ سے پہلے بھی کر چکی ہوں کہ فرعون نے نجومیوں سے مشورہ کیا تھا۔ وہ بات یوں ہوئی تھی، قصہ یوں ہوا تھا کہ اس نے ایک دن خواب دیکھا کہ بیت المقدس سے ایک آگ نکل رہی ہے جو اس کے شعلے مصر میں پڑ رہے ہیں، تو اور جو بنی اسرائیل ہیں ان کے گھر محفوظ ہیں، اور ہمارے گھروں کو آگ لگ گئی ہے۔ جو فرعون کے پیروکار تھے ان کے گھروں کو اور فرعون کے محل کو آگ لگ گئی ہے۔ اس سے اس نے نجومیوں کو بلایا اور لوگوں کو بلایا کہ پتہ چلے کہ یہ خواب کیا تھا۔ اس زمانے میں خواب کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی تھی۔ تو کیا ہوا کہ وہ جب اس کے نجومی آئے تو انہوں نے دیکھا کہ انہوں نے بتایا کہ ایک بچہ پیدا ہوگا بنی اسرائیل میں سے جو تمہاری سلطنت کو تباہ و برباد کر دے گا اور تمہیں غرق کر دے گا۔ تو اس نے اس خوف سے آ کر بچوں کو، لڑکے جو اتنے پیدا ہوتے تھے ان کو مروا دیتا تھا، اور جو لڑکیاں ہوتی تھیں ان کو کنیزیں بنا لیتا تھا اپنی۔ تو اسی دوران اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اسی خطرناک دور میں پیدا ہوئے تھے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی، کیونکہ انہوں نے فرعون کی سلطنت کو ختم کرنا تھا، تباہ و برباد کرنا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے یہ بہت بات چھپا کے رکھی تھی کہ ان کے ہاں کوئی اولاد ہونے والی ہے۔ تو جب انہیں یہ چیز ضرورت پڑی، جب ان کی اولاد کا ٹائم قریب آیا، صرف ایک دائی کو بلایا انہوں نے، اور وہ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لے کے آئے۔ تو یہ سلسلہ ابھی جاری ہے، تو اس سلسلے کو کل بات کریں گے کہ فرعون کے ظلم اور کیا کیا تھے، اور حضرت موسیٰ کی کیسے پرورش ہوئی فرعون کے محل میں، اور کس طرح وہ محل میں رہے اور ادھر ہی جوان ہوئے۔ یہ سلسلہ ابھی جاری ہے، تو کل اس پہ ہم بات کریں گے کہ آگے کیا ہوا۔ تو یہ ابھی ہم سلسلے پہ بات کر رہے ہیں فرعون پہ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ، تو یہ آج کا وظیفہ ہے، اس پہ آپ عمل کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں فرینڈ اینڈ فیملی کے ساتھ، بیل کے بٹن کو دبائیں اور لائک کے بٹن کو دبائیں تاکہ میری ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور یہ سلسلے جو شروع ہوا ہے اس کے آگے کیا ہوا آپ کو پتہ چلے۔ یہ پہلا حصہ ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بیان کیا تھا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اسی ٹاپک پہ کل بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔